साहब। वालेकुम सलाम। आप मेरे से नाराज हैं सर? पिछले एडिटोरियल के हवाले से बिल्कुल थोड़ी सी नाराजगी। अगर आप तो ज्यादा देर नाराजगी रखते नहीं। जब एक फैक्ट्स को गलत रंग दिया जाए और वो मेरे ऊपर कास्ट किया जाए तो नाराजगी थोड़ी। चले फिर उस पर आते हैं अभी। ओके। तो मैं पहले ये पूछना चाहूंगा, आप यू सीम वेरी रिलैक्स हियर इन लंदन, सब ठीक ठाक खैरियत से हैं? या तो क्या शुगल क्या है यहाँ आजकल? या एक तो मैं लेक्चर सर्किट के सिलसिले में आया हुआ था, इंटरव्यू सर डेविड फ्रॉस्ट का इंटरव्यू था और पराग में लेक्चर था, इसके गैप था, तो बजाय इसके कि मैं वापस आऊं मैं इधर ही। और अभी आगे भी आपकी लेक्चर सीरीज अमेरिका में भी वगैरह बहुत ज्यादा, कोई 14 लेक्चर्स हैं अमेरिका में। ब्रिज हो रही है सर? ब्रिज हो रही है। हाँ। काफी लोग मिलने आते हैं? बहुत लोग आते हैं। अच्छा, आपने वैसे वादा किया था कि सबसे पहले मुझे इंटरव्यू देंगे, पर आपने किसी और को दे दी। हाँ, वो तो मेरा ख्याल नाराज है आप वो एडिटोरियल। तो सर ये वैसे बताएं, आप देख रहे हैं, अखबारें पढ़ रहे हैं आप कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है आजकल? इतना ज्यादा नहीं पढ़ता हूँ फ्रैंकली, क्योंकि डिस्टर्बेंस कोई बहुत घबराहट होती है क्या हो रहा है हमारे वहां। तो सर वो आप तो यहाँ रिलैक्स्ड हैं, अब बड़े रिलैक्स लग रहे हैं, कोई टाई वाई नहीं पहनी हुई आपने, आपका स्टाइल है आपका, मगर वहां तो वो मियाँ साहब तो चाकू लेके बैठे हुए हैं। वो हर रोज कोई ना कोई इंटरव्यू में कह देते हैं कि जी वो जनरल साहब के खिलाफ मैंने ट्रीजन का केस करना है। मैंने उनकी इंटरव्यू की नवाज शरीफ साहब की, और 3-4 दफा उन्होंने हर बात पे वो आप पे ले आते थे, तो मैं हर बात पे कहता था छोड़े इस बात को। तो वहां तो घर में तो वो छुरियां तेज हो रही हैं। देखेंगे, देखी जाएगी। और वो बुगटी साहब की फैमिली भी सर, वो भी कहती है कि जी हम मर्डर केस करेंगे। करें, देखते हैं, सब कुछ देखा जाएगा। अच्छा, मगर सबसे दिलचस्प बात यह है कि आपके जो पुराने साथी परवेज इलाही साहब, उन्होंने भी एक हाल ही में एक इंटरव्यू दी थी मुझे, तो जिसमें उन्होंने एक बड़ी दिलचस्प बात की, तो मैं उस पर आपसे थोड़ा सा तबसरा करवाना चाहूंगा। वो कहते हैं जी कि हमारी हुकूमत ने हमारी इलेक्शन हमारे खिलाफ ही रिग कर दी। आपने सुनी ये बात उनकी? वो कहने लगे जी 10 सीट्स जो है वो रिगिंग होगी उसमें हमारे खिलाफ। क्यों के खिलाफ? मतलब रिगिंग अभी उन डिटेल में मैं नहीं जाना चाहता हूं, मैंने सुना नहीं है उन्हें क्या कहा है, लेकिन उन्होंने ये कहा है कि वो ऐसी इस तरीके से उन्होंने नहीं कहा। ये जरूर उनका ख्याल है कि रिगिंग हुई है, कुछ लोगों ने, इलेक्शन कमीशन के जो लोग थे उन लोगों ने कुछ गड़बड़ें की हैं। उस हवाले से ये नहीं है कि रिगिंग कोई पीपल इन अथॉरिटी उन लोगों ने रिगिंग करवा दी, उन्हें हरवा दिया, ये वो नहीं, अकॉर्डिंग टू हिम वो ये नहीं कहा। मुझे उन्होंने ये कहा कि जी ऐसे है कि सेनेटर जो बाइडेन आए हुए थे और सेनेटर कैरी आए हुए थे इलेक्शन से 1-2 दिन पहले, तो उन्होंने कहा इनको, परवेज इलाही साहब को, कि जी अगर आपकी पार्टी जीत गई तो हम समझेंगे कि रिगिंग हुई है। तो कहने लगे फिर मेरा ख्याल है कि हमारे खिलाफ फिर हमारी अपनी जो केयर टेकर गवर्नमेंट थी उसी ने हमारे खिलाफ थोड़ी सी रिगिंग कर दी ताकि हम ना जीतें। आई डोंट वांट टू कमेंट। ये वो मेरे ख्याल में जो रिजल्ट है उसको एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, बस ये रिजल्ट हुआ है। उसमें जिसकी जो कुछ भी गलतियां हुई, जो भी शॉर्ट कमिंग्स थी, उसको एनालाइज करना चाहिए, आइंदा के लिए बेहतर करना चाहिए, बजाय इसके कि उसके जो गुजर गई है बात उसी के पीछे लगे। मगर सर ये सीजेपी साहब कहते हैं कि अब वो 3 नवंबर का एक्शन जो है उसको फिर खोलेंगे ये, तो आपका क्या ख्याल है अगर वो सारा एक्शन को खोल लिया गया और उसको इलीगल करार दे दिया गया तो एक पेंडोरास बॉक्स नहीं खुल जाएगा सारा कॉन्स्टिट्यूशन? हाँ, बट नो कमेंट्स, इन चीजों में मैं पढ़ना नहीं चाहता हूँ। अगर वो करेंगे तो देखी जाएगी। बट आई विल बी इन पाकिस्तान टू फेस ऑल दिस। ये जो कोई भी जो कुछ कह रहे हैं, क्योंकि हमने नई चोरी नहीं की है, डाका नहीं डाला है, जो कुछ किया है बिल्कुल पाकिस्तान, सबसे पहले पाकिस्तान के हवाले से किया है, तो लिहाजा कोई मुझे उसमें ना मुझे कोई पशेमानी है ना मुझे शर्म है। मुझे पूरी कॉन्फिडेंस है कि मैंने जो कुछ किया वो पाकिस्तान के हक में किया। तो वॉट एवर हैपन, ये जो कोई भी जो कुछ भी बोल रहा है वो देखते हैं, जाकर जरा देखेंगे। जाऊंगा मैं उधर, फिर देखते हैं। प्लान है सर वापस आने का? बिल्कुल, मैं बाहर नहीं रहूंगा। आई डोंट सर्टेनली डोंट इंटेंड स्टेइंग हियर इन इंग्लैंड। मैं आऊंगा उधर पाकिस्तान में और आता जाता रहूंगा। आगे अभी हूं मैं एक दफा बीच में। सर ये मुझे बताएं, आपने एक बयान दिया था, उसमें काफी वहां पाकिस्तान में तबसरा हुआ। आपने ये कहा कि, या मेरे ख्याल किसी इंटरव्यू में आपने कहा कि मेरी ख्वाहिश ये है कि काश कि मैं वो 3 साल की मोहलत प्रेसिडेंसी जो सुप्रीम कोर्ट से मांगी थी आपने, वो ना होती, 5 साल मांग लेता।
کسی نے پوچھا آپ کو کہ آپ اگر ہوتا تو ہاؤ وڈ یو ہیو ڈن اٹ اگین، تو اس کا مطلب کیا تھا آپ کا؟ اس کا مطلب یہ تھا کہ بہت سی چیزیں پاکستان میں، بہت سی چیزیں ہونی چاہیے، کرنی چاہیے ہمیں، لائک جو ہم نہیں کر سکے. ہمارا پلان تھا، ہم نے گورنمنٹ ری اسٹرکچرنگ کی پوری اسٹڈی کروائی، ہم نے سول سروس کی ری اسٹرکچرنگ کی، ری آرگنائزیشن کی اسٹڈی کروائی، ہم نے پھر یہ میکسیمم آٹونمی، پروونسز کو آٹونمی دینے کے سلسلے میں ان کی جو کنکرنٹ لسٹ ہے اس کو ہم ایگزامن کر رہے تھے. بہت سی چیزیں ہم کر رہے تھے، لیکن بیچ میں وہ 9/11 آ گیا. اس کی وجہ سے ہماری توجہ ساری اس طرف ہو گئی، اور جو پاکستان کے لیے کرنی چاہیے تھی وچ ول اسٹیبلائز پاکستان اینڈ میک پاکستان اسٹرانگر، وہ ہم کر نہیں سکے. یہ ڈیپر چیزیں، کالا باغ ڈیم بھی فار ایگزامپل ہے. نہیں، آپ نے شاید اشارہ کیا تھا کہ آپ نے سپریم کورٹ سے 2004 میں پریزیڈینشیل الیکشن 2007 میں، تو شاید آپ کا اشارہ یہ تھا کہ اگر 3 سال نہ ہوتے تو 5 سال ہوتے. ہاں، یہی میرا مطلب تھا کہ 3 سال were not sufficient to fulfill all that we were trying to do, all that I wanted to do. مگر کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ شاید آپ یہ سوچ رہے تھے کہ اگر وہ 3 سال والی بات نہ ہوتی، 5 سال والی بات ہوتی، تو 2007 میں پھر وہ پریشر پریزیڈنسی کا، الیکشن کا نہ آتا، تو وہ جو سارا ایک ماحول بنا تھا کہ یہ چیف جسٹس صاحب جو ہے یہ گڑبڑ نہ کریں، وہ پھر چیز نہ ہوتی. نہیں، وہ تو میں 2002 کی بات کر رہا تھا. 3 سال ہو گئے، الیکشن کروائے ہم نے، لوگوں نے کہا تھا الیکشن نہیں کروائیں، پوسٹ پون کریں، کیونکہ چیزیں اچھی چل رہی تھیں، وی ور آن دا رائز. بٹ آئی تھاٹ کہ کیونکہ سپریم کورٹ نے اب 3 ہی سال دیے تھے، لیٹ اس ابائڈ بائی اٹ. اور پھر میرے دماغ میں وہی جو ڈیموکریٹک ٹرانزیشن ان 3 اسٹیج ٹرانزیشن، وہ باتیں آئی میری، اسٹیج 1، اسٹیج 2، اسٹیج 3. تو میں پھر وہ ڈیموکریٹک ٹرانزیشن اسٹیج میں پڑ گیا، اسی پہ چلا. لیکن ود ہائنڈ سائٹ ناؤ آئی فیل کہ وہ جو بہت امپورٹنٹ اہم چیزیں تھیں، قدم جو تھے وہ ہمیں اٹھانے چاہیے تھے، اور اس کے لیے ٹائم نہیں ملا ہمیں. اس حوالے سے میں نے کہا تھا، اور کوئی نہیں. اچھا، مگر سر آپ جب پیچھے دیکھتے ہیں تو آپ واٹ از یور میجر آف سکسیس اینڈ فیلئر؟ ایک زمانہ تھا، مجھے یاد ہے 2006 میں، جو 2006 کے آخر میں وہ گیلپ پول ہوا، یو ور 70% پاپولیرٹی فیکٹر، اور اگلے سال اٹ آل وینٹ ڈاؤن. تو وہ کیا ہوا ایک سال کے اندر جب آپ دیکھتے ہیں؟ کیا غلطیاں ہوئیں یا کیا انفارچونیٹ ڈیولپمنٹس ہوئیں جس کی وجہ سے فرام دا ہائٹ آف پاپولیرٹی یو فیل ڈاؤن ٹو بینگ ویری انپاپولر، انسٹیبل، سارا کچھ ہو گیا؟ بیسیکلی یہ لائرز موومنٹ وچ واز جوائنڈ بائی ود پولیٹیکل پارٹیز نے اسے ہائی جیک کر لیا، اور وہ ہوگا. اور وہ ہوا یہی کہ چیف جسٹس صاحب کے خلاف جو کیس ہوا تھا، ریفرنس جو ہوا تھا، اور میں نے سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو جو بھیجا، وہ آیا پرائم منسٹر اور لا منسٹر کی طرف سے. اور یہ نہیں ہے کہ میں کوئی ایک دم رات کو سو کر صبح اٹھا ہو تو میں نے وہ ریفرنس آگے کر دیا، کوئی ایسی بات نہیں ہے. 6 مہینے سے وہ چل رہی تھی باتیں، اور اس کے بعد پرائم منسٹر نے مجھے ریفرنس بھیجا، اینڈ آئی ایم انڈر obligation to act on it. I cannot reject it. But in any case, I acted on it in a very, very constitutional manner, اور میں نے سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو بھیج دیا. سر یہ تو فارمل اور آگے کوئی بات تھی آپ کا خیال میں، یو فیلٹ کہ یہ بندہ آگے جا کے گڑبڑ نہ کرے؟ آپ ریفرنس پڑھ لیں، اس میں ساری بات ہے. اور میں مگر اسی سے سارا کچھ گڑبڑ ہونی شروع ہو گئی نا جی. I don't want to add anything to it. It's in the reference. مگر وہ ایک قدم سے سارا کچھ پھر ڈیریل ہوگا، اور پھر وہ سول سوسائٹی، he was mistreated unfortunately. نا یہ چیزیں، میں تو چلا گیا تھا، میں تو میرے خیال کراچی چلا گیا تھا نا. آئی ایم ناٹ مائکرو مینیجنگ کہ ان کے گھر میں کون